परवरदिगार आलम ने ये बता दिया कि इंसान ही सबका सरदार है, इंसान की मर्जी है। आप कोई भी चीज, जंगल का शेर है, जंगल का बादशाह अपने आप को कहलाता है, लेकिन क्या आपने नहीं देखा कि जंगल का बादशाह इंसान के आगे दुम हिला रहा है? और इसे किसने कहा? उसके सामने तो तेंदुए नहीं ठहरते, उसके सामने तो पोमे नहीं ठहरते, उसके सामने तो गीदड़ नहीं ठहरते, उसके सामने लोमड़ियां नहीं ठहरती, उसके सामने तो हाथी दौड़ जाते, भाग जाते, उसके सामने तो नीलगाय भाग जाती है, हिरने भाग जाती है। वो कौन सी गीदड़ सिंगी लगी हुई है इंसान को कि ये शेर इंसान के आगे दुम हिला रहा है? ये सिर्फ क्या है? मेरे अल्लाह ने ड्यूटी लगा दी है, खबरदार, तू अगर सरदार है, तू शेर है, तू बादशाह है, अपने जंगल के लिए है, और जब सामने इंसान आएगा तो तूने भी नौकर बन जाना है, इस इंसान ने सरदार बनना है। अल्लाह ने शेरों को हमारा नौकर बनाया है, जंगल के दरिंदों को हमारा नौकर। इतना बड़ा हाथी, आप अंदाजा तो करें, किसी पे पांव रख दे तो उसकी फसलियां दुनिया के किसी हॉस्पिटल में जुड़े ही नहीं, उसका कहीं ऑपरेशन ही ना हो सके। इतनी कुव्वत और ताकत और वजन और जसामत वाला अल्लाह तबारक व तआला ने उसको भी इंसान का नौकर बना दिया। वो इंसान के एक एक काशन का मुंतजिर है। मुझे मालिक क्या कह रहा है? पानी पीना है, वो पानी पी रहा है, चलना है तो चल पड़ता है, दाएं मोड़ना है, बाएं मोड़ना है, वो चल पड़ता है, अपने मालिक की नौकरी कर रहा है। मैं अपने दोस्तों से कहना चाहता हूं, पूरी कायनात को अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के लिए पैदा किया। अब दूसरा स्टेप है, पूरी कायनात तो बनी इंसान के लिए, इंसान किसके लिए बना? अल्लाह तबारक व तआला फरमाते, मैंने पूरी कायनात में इज्जत इंसान को दी है, और याद रखो ए इंसानों, तुम में से मैं इज्जत सिर्फ उसी को अता करूंगा जो मुझे मानने वाला होगा। जो मुझे नहीं मानेगा वो इंसान ही नहीं होगा, वो फिर हैवान होगा। सुम्मा रददनाहु अस्फला साफिलीन उलाइका कल अनआम बल हुम अज़ल। ये दरिंदों की तरह हैं, ये जानवरों की तरह हैं जो इंसान अपने मालिक की पहचान नहीं रखते। कुरान करीम में 9वें पारे में बनी इसराइल का तज़किरा करते हुए अल्लाह तबारक व तआला ने एक आलिम का तज़किरा किया। बड़ा इल्म था उसके पास, अमल भी बड़ा था, इल्म भी अमल भी, बड़ी मेहनतें की उसने, बड़ी कोशिश की, बनी इसराइल में अपना नाम पैदा किया। बलअम बाओरा उसका नाम है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह तबारक व तआला ने इज्जत जिसे ज्यादा दी होती है तो फिर उसको ख्याल भी इज्जत का ज्यादा रखना पड़ता है। इज्जत हर कोई जचा नहीं सकता। अल्लाह तबारक व तआला इज्जत दे दे, शोहरत दे दे, दौलत दे दे, ये बहुत कम लोगों से बर्दाश्त होती है और बहुत कम लोग इसको जचा सकते हैं। तो मैं कहना चाहता हूं, ये शोहरत, ये इज्जत अल्लाह तबारक व तआला ने ये जिसको दी होती है, बहुत कम लोग होते हैं जो उसको बर्दाश्त करते हैं, उसको जचा के दिखाते हैं। मैं अपने भाइयों से कहना चाहता हूं, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों को पैदा किया। वो मैं बलम बावरा की बात कर रहा था, इबादत गुजारी में बेमिसाल है, बड़ा ऊंचा मकाम है, रुतबा है, दौलत के पीछे पड़ गया, पैसा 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 पैसा, बस और कोई बात ही नहीं है। अच्छा, बड़ा ठीक ठाक दीन पर चलने वाला, उसे पता नहीं कहां से आदत पड़ गई, लत पड़ गई, मुझे पैसा चाहिए, दौलत चाहिए। उस दौलत को हासिल करते करते दीन बेचना शुरू कर दिया। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शरीयत बेचना शुरू कर दी, मुझे दौलत चाहिए, मुझे पैसा चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, एक वक्त था कि जब मैंने उसको इज्जत दी थी कि वो उलमा का, वो नबियों का वारिस है, मैंने ये इज्जत दी, मकाम दिया, लोग उससे दुआएं करवाने के लिए आते हैं। और जब वो थोड़ा सा पटरी से इधर उधर हुआ, फिर मैंने क्या किया? कुरान करीम अल्लाह फरमाते हैं, और ये भी कुरान करीम की आयत में लिखा हुआ है, मेरे दोस्त कहें सुभान। ये थोड़ा थोड़ा करीब हो जाए, जो थोड़ा सा फासले से बैठे मेरे दोस्त करीब आ जाए, ऐसे यकजान होकर बैठा करें, यकजान। अल्लाह आपको सलामत रखे। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में उसका तज़किरा करते हुए बड़ी अजीब बात इरशाद फरमाई। अल्लाह ने मेरे नबी को हुक्म दिया, एक तो यह कि अल्लाह खुद तज़किरा कर देते, बात खत्म हो जाती, नहीं, अल्लाह ने मेरे नबी को हुक्म दिया कि ऐ मेरे प्यारे पैगंबर, अपने सहाबा के सामने उस बंदे का तज़किरा और किस्सा बयान करो
وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا، اس آدمی کا قصہ ان کو سنائیے جس کو ہم نے اپنی آیات عطا کی تھی، جس کو ہم نے کتاب کا علم عطا کیا تھا. آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا، پھر وہ ان آیات اور ان کے تقاضوں سے پیچھے ہٹنے لگا. فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ، پھر وہ شیطان کے پیچھے پڑ گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ آگے چلتے ہوئے فرماتے ہیں وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ، ہم تو چاہتے تھے کہ ہم اس کو اوپر لے جائیں، بلندی کی طرف لے جائیں، لیکن وہ کیا چاہتا تھا؟ وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ، وہ زمین کی طرف ڈھلنے لگا، زمین کی طرف گرنے لگا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دولت کو، سونے کو، چاندی کو زمین کہا ہے، کیونکہ یہ سونا کہاں سے نکلتا ہے؟ زمین سے نکلتا ہے. چاندی کہاں سے؟ زمین سے. یہ پوری کائنات کی جتنی چکا چوند ہمیں نظر آ رہی ہے، یہ جتنی گہما گہمی چہل پہل ہے، یہ ساری زمین سے نکلتی ہے. آپ جس چیز کو بھی دیکھ لیں، یہ میرے سامنے مائک ہے، لوہے کا بنا ہوا ہے، یہ زمین سے نکلا ہے. یہ تپائی ہے سامنے میز جو رکھی ہے، زمین سے نکلی ہے. لکڑی ہے، یہ جس کرسی پہ میں بیٹھا ہوں یہ لکڑی ہے، لکڑی کہاں سے نکلی؟ زمین سے نکلی. آپ جس چیز پہ بیٹھے ہیں یہ صفے ہیں، اور نیچے گلمے بچھی ہوئی، قالین بچھے ہوئے، یہ کہاں سے؟ یہ دھاگے سے بنے، روئی سے بنے، کاٹن سے بنے، اور وہ کہاں سے؟ پھر مٹی سے. آپ کوئی ایک چیز لائیں جو مٹی سے نہ نکلی ہو. پوری کائنات کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا. یہ اینٹیں، یہ بلاک، یہ سیمنٹ، یہ بجری، یہ سب کچھ مٹی سے ہے، اور پھر ایک نہ ایک دن اللہ نے اس کو مٹی میں دوبارہ ختم کر دینا ہے. تو اللہ نے فرمایا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ، وہ زمین کی طرف جھکنے لگا. میں اس کو اوپر لے جانا چاہتا تھا اور وہ نیچے کی طرف جانے لگا. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ، خواہشات کے پیچھے چلنے لگا. یہ بھی چاہیے، وہ بھی چاہیے، یہ بھی مل جائے، وہ بھی مل جائے، حلال طریقے سے ملے، حرام سے ملے، جیسے بھی ملے، بس آ جانا چاہیے. ان چکروں میں پڑ گیا. فَمَثَلُهُ، یہ آیت، اس آیت کا ترجمہ کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بارے میں فرماتے ہیں وہ زمین کی طرف چلا، خواہشات کے پیچھے چل پڑا، تو پھر ہوا کیا؟ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ، اس کی مثال ایسے ہے جیسے کتے کی مثال ہے. اس کا مقام بھی آپ دیکھیں، اس کا آغاز بھی دیکھیں اور اس کا انجام بھی دیکھیں. میرے مالک نے نام کس جانور کا لیا؟ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ. علماء کرام نے لکھا ہے کہ اللہ نے اس کو کتے کی مثال سے کیوں دی، اس کو کتے کے ساتھ تشبیہ کیوں دی؟ کیونکہ کتا ہانپتا ہے. گرمی میں آپ نے دیکھا ہوگا کتے نے زبان باہر نکالی ہوتی ہے اور وہ سانس نکال رہا ہوتا ہے، وہ ہانپ رہا ہوتا ہے کہ جیسے اس نے کوئی بڑا بوجھ اٹھایا ہوا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اس کی مثال بھی کتے کی طرح ہے. وہ بھی ہر وقت ہانپتا رہتا کہ مجھے دولت ملے، مجھے پیسہ ملے، مجھے یہ ملے، مجھے وہ ملے. ان تحمل علیہ یلہث او تترکہ یلہث، کتے کے اوپر آپ وزن لا دیں وہ تب بھی ہانپ رہا ہے، اور اگر آپ وزن نہ بھی لا دیں وہ تب بھی ہانپ رہا ہے. اس کی مثال بھی ایسی تھی، وہ دولت کے پیچھے مارا پھرنے لگا. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِن تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ ذَلِكَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. اللہ فرماتے ہیں یہ ان لوگوں کی مثال ہے جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلا دیا. تو اگر انسان مومن نہیں ہے، اللہ کی شناس نہیں، پہچان نہیں کی، اللہ کے ساتھ اس کا تعارف نہیں ہوا، تو یہ انسان جانوروں سے بھی پیچھے چلا جاتا ہے.